हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज का टॉपिक है, जो मर्द ये कहते हैं अपनी बीवियों को कि तुम सारा दिन करती क्या हो, वेली बैठती हो, वेली ही रहती हो। उनके लिए मेरा एक सवाल है कि अगर इसको वेला बैठना कहते हैं तो जो तुम करते हो उसको क्या कहते हैं? मेरे सामने अगर ऐसे मर्द आ जाए ना तो मेरा दिल करता है मैं रख के इनके मुँह पे चपेड़ मारूं माजरत के साथ। औरत सारा दिन आपके घर के काम करती है लेकिन वो वेली बैठी रहती है। औरत किचन में खाने बनाती है सुबह शाम दोपहर, लेकिन वो वेली बैठी रहती है। औरत 3 टाइम के गंदे बर्तन धोती है लेकिन वो वेली बैठी रहती है। आपकी अगर काम वाली नहीं रखी हुई तो सारा दिन वो सफाइयाँ करती है, फिर भी वो वेली बैठी हुई है। अगर काम वाली आपने रख दी है तो भी हर 5 मिनट के बाद बच्चों का गंद होगा, वो भी औरत साफ करेगी, लेकिन फिर भी औरत वेली है। औरत ने बच्चे को 9 माह तक पेट में रखा वेले बैठकर एंजॉय करके, ना उसकी रातों की नींदें खराब हुई, ना उसने मेडिकेशन की, सब कुछ वेले बैठकर एंजॉयमेंट में हो गया। उसने बच्चा तकलीफ के साथ पैदा किया वेले बैठकर। सारा दिन औरत आपके बच्चों की चीख पुकार में रहती है, अपना मेंटल पीस खराब करती है वेले बैठकर। आपके बच्चों के पीछे भागती है सारा दिन वेले बैठकर। सारा दिन आपके बच्चों की तरबियत करती है वेले बैठकर। सारा दिन बच्चों के बगैर किसी वजह के चिड़चिड़ापन बर्दाश्त करती है औरत, लेकिन वेले बैठकर। आपके बच्चों को घर पे पढ़ाती है लेकिन वेले बैठकर। अलिफ अनार बी बॉल, सिर्फ यही तो पढ़ाना होता है। इतना आसान तो है, बच्चे ही तो हैं। अगर इतना आसान होता ना तो आपकी 3 से 4 दफ़ा एक ही लफ्ज़ बोलने के बाद बस ना हो जाती अपने बच्चों के आगे। ये औरत ही है जिसका बच्चा उसे 20 बार बोलेगा ना ये क्या है तो वो जवाब देती है। वो मर्द नहीं है, बाप नहीं है, जिसकी तीसरी से चौथी दफ़ा बोलने पे बस हो जाती है और चिढ़ने लगता है कि दोबारा पूछा ही क्यों सेम वर्ड। सारा दिन कपड़े धोती है औरत लेकिन वेले बैठकर। आपके कपड़े इस्त्री करती है लेकिन वेली बैठी होती है। आपके बच्चों को पैदा करने के बाद औरत की सेहत में जो अप्स एंड डाउन आने लग गए हैं वो भी वेले बैठकर। रातों को जाग जाग के अपनी नींद पे कंप्रोमाइज करके जो बच्चे को बड़ा किया वेले बैठकर। बच्चों के टेंट्रम्स, उनके चिड़चिड़ापन से जो अपना ज़हनी सुकून खराब किया औरत ने, लेकिन वेले बैठकर। औरत सारा दिन आपके बच्चों के पीछे भाग भाग के अपना गला खुश करती है, अपनी तबीयत खराब करती है, लेकिन ये सब वेले बैठकर हो रहा होता है। और हाँ, अगर बच्चा बीमार हो गया तो रातों को जाग जाग के उसकी गुजरेगी, लेकिन वेले बैठकर। ये आपको नजर नहीं आएगा, लेकिन उसके बाद अगली सुबह ऐसा नहीं हो सकता कि उसका शौहर या कोई और ये कह दे तुम सारी रात जागी हो तो तुम सो जाओ। नहीं, उसे फिर पूरा दिन जागना है और अगले दिन फिर उसको जागना है। औरत सुबह सवेरे सबसे पहले उठकर मशीन की तरह काम करने लगती है और रात तक उसका सबको खुश करने में टाइम लग जाता है। और बच्चों के सोने से पहले वो सो नहीं पाती, और बच्चे सो जाएं फिर भी उसके दिमाग में हजारों काम घूम रहे होते हैं कि ये भी करना है, ये भी करना है। आप जब सुकून की नींद सो रहे होते हो, औरत तब भी काम कर रही होती है लेकिन वेले बैठकर। रातों को उठ उठ के अपने बच्चों को देख रही होती है लेकिन वेले बैठकर। जब आप रातों की नींदों के मजे ले रहे होते हो, तभी बच्चे का अगर रात को बिस्तर गीला हो जाए तो वही माँ उठ के तो रात के 2-2, 3-3 बजे उठ के अपने बच्चे को खुश्क बिस्तर प्रोवाइड करती है। लेकिन आप गहरी नींद के मजे ले रहे होते हैं, उसका भी दिल करता है कि वो भी गहरी नींद के मजे ले, कोई उसको उठाने वाला ना हो, वो सुकून से सोए। और आजकल के बच्चे वैसे ही सुपर एक्टिव हैं, उनको नींद ही नहीं आती, लेकिन माएँ सारा दिन काम करके थक जाती हैं, चूर हो जाती हैं, उनको रात को सोना ही सोना होता है, लेकिन वो नहीं सो सकती क्योंकि बच्चे नहीं सो रहे। बच्चों को सुला के उसने और भी काम करने हैं। माओं की नींदें पूरी नहीं हो रही। जब नींद पूरी नहीं हो रही, सेहत पे इफेक्ट आ रहा है। जब सेहत पे खराबियां आ रही हैं, ऑब्वियसली औरत के अपने अंदर उससे चिड़चिड़ापन आ रहा है, लेकिन उसने अपने उस चिड़चिड़ेपन को अपने अंदर ही रखना है, किसी पर शो नहीं करना, क्योंकि बाहर से मर्द जो आ रहा है वो बड़ा थका आ रहा है। उसके ऊपर अपने उस चिड़चिड़ेपन को या गुस्से को शो नहीं करना, उसको स्माइल के साथ ही वेलकम करना है। ये सब करती है औरत। जो आप मर्द ये पूछते हैं ना कि तुम करती ही क्या हो, वेली बैठी रहती हो, तो ये सब हो रहा होता है जो आपको नज़र नहीं आता और ना कभी नज़र आएगा, क्योंकि आप लोगों को लगता है कि जो हम बाहर कमा रहे हैं ना, बस यही एक मुश्किल काम है। अगर इतना ही मुश्किल काम है तो औरत को बाहर निकालो, वो काम करेंगे। आपके अगर नज़दीक ये कोई काम नहीं है, ये घर का बच्चों को पालना, घर संभालना कोई काम नहीं है, तो फिर रखे कोई और मुलाजमा रखे जो आपके बच्चों को उसी तरीके से पाले जैसे एक माँ पालती है।
نکالیں عورت کو، عورت بھی آپ کی طرح کمائے، آپ کے نزدیک وہی کام کہلاتا ہے، تو پھر آپ کیوں فورس کرتے ہیں اپنی عورت کو کہ نہیں گھر میں بچوں کو سنبھالو، گھر کون سنبھالے گا اگر تم باہر کرو گی؟ یہ تو کوئی کام ہی نہیں ہے نا، تو پھر کیوں آپ کو لگتا ہے کہ نہیں عورت کو یہ کرنا چاہیے؟ آپ کیوں چاہتے ہیں کہ عورت کو ویلا بٹھایا جائے گھر میں؟ نکالیں اسے باہر، کرنے دیں اسے اس کی خوشی سے کام، وہ کرے باہر۔ کپڑے سلائی کروانے کا کہہ دو تو کہتے ہیں خود سیو، اس کے لیے پیسے نہیں دیتے۔ بھائی پیسے دو، خود سلواؤ تاکہ تمہیں پتا چلے عورت گھر میں بیٹھ کر کیا کرتی ہے۔ اگر عورت گھر میں کپڑے سی بھی لیتی ہے نا تو تب بھی تم نے آرام سے کہہ دینا کرتی ہی کیا ہے۔ گھر میں کام کرنے والی عورت کی کوئی آف ٹائمنگ نہیں ہوتی، آپ کی تو ہوتی ہے نا، آپ کو پتا آپ نے اتنے بجے گھر آ جانا ہے۔ عورت کو یہ پتا ہے کہ اس نے 24 گھنٹے نان سٹاپ چلنا ہے، اگر وہ نہیں کرے گی تو کوئی نہیں کرے گا اس کا کام، اسی کو کرنا ہے، اور اس کو کوئی چھٹی نہیں ہے۔ اور آپ جیسا شوہر مل جائے جو اس طرح کی باتیں کرے، پھر تو اتوار کی بھی چھٹی نہیں ہے، وہ اتوار کو بھی نان سٹاپ کرے گی، نہ اس کو ایموشنل سپورٹ ہے کسی سے کہ کوئی اس کو موٹیویٹ کرے کہ ہاں تم بہت اچھا کام کر رہی ہو، جس سے اس کا مورال ہائی ہو، وہ اور اس کو فیل نہ ہو کہ یار اس نے اتنا کام کیا۔ بندی کی، عورت کی نا تھکاوٹ ہی ختم ہو جاتی ہے جب اس کو کوئی یہ کہہ دے کہ بہت کام کرتی ہو، تو عورت کی تھکاوٹ نہیں ختم ہو جاتی ہے۔ لیکن بدقسمتی سے ہمارے معاشرے میں ایسے مردوں کی تعداد بہت کم ہے۔ عورت ایک دن بھی کام کرنا بند کر دینا تو ان مردوں کو لگ پتا جائے کہ عورت کیا کیا کام کر رہی تھی اور اب کیا کیا کام نہیں ہو رہے۔ میری ایک بہت اچھی دوست ہے، بہت دل کے قریب، اس کا آج مجھے فون آیا، وہ بہت رو رہی تھی، اور وہ اسے اتنا روتا دیکھ کے، اتنا پریشان دیکھ کر یقین جانے میرا دل بیٹھ گیا۔ اور وہ یہی باتیں تھیں کہ وہ سارا دن کام کرتی ہے نان سٹاپ، اور اس کا شوہر اتنی آرام سے اسے کہہ دیتا ہے کہ تم کرتی ہی کیا ہو۔ دیکھیں، سننے میں یہ لفظ صرف ایک چھوٹا سا لفظ ہے، لیکن بہت گہرا زخم دینے والا لفظ ہے۔ جو عورت سارا دن مر رہی ہو، کاوڑ سے چور ہو، آپ اس کو ایک دم سے یہ کہہ دو کہ تم کرتی ہی کیا ہو، بڑے روب سے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر یقین سے کہو کہ جیسے وہ کچھ کرتی ہی نہ ہو، تو آپ خود سوچے اس کے دل پہ کیا گزرتی ہوگی۔ مجھے اتنا دکھ ہوا، میرا دل کیا کہ میں آپ لوگوں سے ضرور شیئر کروں یہ بات۔ جیسے آپ کو پتا ہے کہ میں ایک سائیکالوجسٹ بھی ہوں، میری ڈگری سائیکالوجی کی ہے، اس لیے میں نے اس کی کاؤنسلنگ تو کر دی اپنی دوست کی، اور اس کو دلاسے بھی دے دیے، لیکن مجھے ایسا لگا جیسے اس کا سارا غم میں نے اپنے اندر انڈیل لیا ہے۔ تب سے میں اتنی پریشان ہوں، اتنا لو فیل کر رہی ہوں، اتنا برا فیل کر رہی ہوں ایسی عورتوں کے لیے جن کو ایسے مرد ملے ہیں۔ تو میری ایک بات یاد رکھیے گا، میں مردوں سے مخاطب ہوں، آج جو آپ اپنی عورت کے ساتھ کریں گے نا، کل کو آپ کی بیٹی کو آپ کے جیسا شوہر ہی ملے گا۔ اس لیے اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی بیٹی کو اس کا اچھا شوہر ملے تو پہلے خود اچھے شوہر بنے۔ دیکھیں، دنیا مقافات عمل ہے، جو آپ بوئیں گے وہی پائیں گے۔ اس لیے مردوں کو چاہیے اتنے تلخ الفاظ اپنی بیویوں کو بولنے سے پہلے اپنی بیٹیوں کے بارے میں ضرور سوچ لیں، ان پر ضرور ایک نظر ڈال لیں کہ کل کو انہوں نے بھی کسی کی بیوی بننا ہے۔ جب ان کے شوہر ان کے ساتھ ایسے کریں گے تو آپ کو کیسے لگے گا؟ یقیناً برا لگے گا۔ تو یہ بھی کسی کی بیٹی ہے، جو آپ کی بیوی ہے، اس کا خیال رکھیں۔ اور آخر میں بس میں یہی کہوں گی کہ میں نے جتنی باتیں کی ہیں، آپ سب خواتین خود سے یہ سب باتیں ریلیٹ کر پائیں گی۔ ایسے مرد واقعی میں ایگزسٹ کرتے ہیں ہماری سوسائٹی میں، اور اس کا حل صرف ایک ہے کہ ہم لوگ گھر میں بچوں کو پالنے کے ساتھ، گھر سنبھالنے کے ساتھ کچھ نہ کچھ اپنے لیے ضرور کریں، اپنے پاؤں پر کھڑے ہونے کے لیے، تاکہ آپ کو اپنے شوہروں سے یہ سننے کو نہ ملے کہ تم کرتی ہی کیا ہو۔ اور آخر میں بس اتنا ہی کہوں گی کہ اگر آپ میرے چینل پر نئے آئے ہیں تو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کامنٹ کریں، اور دوستوں سے شیئر کرنا مت بھولیے گا۔